बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जिन घरों में दरूदे खिजरी का जिक्र होता है वहाँ क्या खास होता है? दरूदे खिजरी के असरार व रमूज और काया पलट देने वाले राज आज हम बयान करेंगे। इस बयान को मुकम्मल सुनिएगा। मोहतरम नाज़रीन इकराम, दरूदे खिजरी दिलों का सुकून है, दरूदे खिजरी घरों की रोशनी है, दरूदे खिजरी मुश्किलात की चाबी है, दरूदे खिजरी राजों का खजाना है। इसमें कोई शक नहीं कि दरूदे खिजरी बज़ाहिर अल्फाज में मुख्तसिर है, मगर मानो के लिहाज से एक ऐसा खजाना है जिसे पाने वाला दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हो जाता है। ये वो दरूद है जो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के जरिए उम्मत मुहम्मदिया को अता हुआ और इसी निस्बत से इसका नाम दरूदे खिजरी है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि दरूद तो सभी नूर हैं, हर दरूद के अपने अपने कमालात हैं, लेकिन दरूदे खिजरी में एक लफ्ज है हबीबी ही, और यही लफ्ज दरूदे खिजरी को सबसे मुमताज बनाता है। फरिश्ते इस लफ्ज पर झुक जाते हैं क्योंकि ये वो निस्बत है जो रब ने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल की। वरफ़ाना लका ज़िक्र। तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, जो दुरूदे खिजरी पढ़ते हैं इनके घरों में क्या होता है? वहां से नहुसत खत्म हो जाती है, घर में अमन सुकून और मोहब्बत का राज होता है, रिज़्क़ में बेशुमार बरकतें आती हैं, जो रंजिशें बरसों से खत्म ना हो रही हो वो दुरूदे खिजरी की बरकत से राहत में बदल जाती हैं। जहां पहले बेचैनी, बीमारी, झगड़े और खराफात थी, वहां नूर, मोहब्बत और रूहानी सुकून का बसेरा हो जाता है। चकवाल से एक बहन ने लिखा कि बचपन से दरूदे खिजरी पढ़ती हूँ और इस दरूद की बरकत से मुझे ख्वाबों में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। वो फरमाती हैं कि हमारे घर में अब खास खुशबू आती है, दरख्त पर हर साल या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ नजर आता है और जो भी दुआ करती हूँ कबूल हो जाती है। किसी ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है? फरमाया, हाँ मैंने देखा है। फिर पूछा, आपको हजूर का कोई खास कौल याद है? हजरत खिजर ने फरमाया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दिल का मैल, हसद, बुग़्ज़, नफरत खत्म करना चाहता है वो ये दरूद पढ़े। एक दफा मोहब्बत से पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। तो अल्लामा इकबाल से किसी ने पूछा, आपको अल्लामा का खिताब कैसे मिला? फरमाया, मैंने 1.25 करोड़ मर्तबा दरूदे खिजरी मोहब्बत से पढ़ा है। मैं नहीं, मेरे अशार की तासीर बोलती है। तो दरूदे खिजरी इंसान की रूह को चमकाता है। ये दरूद खुद इंसान के लिए दुआ करता है। आपने कभी सोचा हम दरूद पढ़ रहे होते हैं और वो दरूद हमारे लिए बारगाह इलाही में शफात कर रहा होता है? याद रखिए, अदब के बगैर दरूद का फैज मुकम्मल नहीं होता। अल्लामा इकबाल ने फरमाया, मैं रोज रसूल पर हाजिरी इस खौफ से नहीं देता कि कहीं हजूर मुझसे मेरे आमाल ना पूछ ले। ये है अदब। तो हम दरूद तो पढ़ते हैं मगर मोहब्बत, तवज्जा और अदब से नहीं। हमें चाहिए कि जब भी दरूद पढ़ें तो दिल झुका हो, आंखें अश्कबार हो, ज़बान तर हो, दिल बाअदब हो, तो घर में खैर व बरकत आती है। दुश्मनों के हसद और जादू के असरात खत्म होते हैं जो दरूदे खिजरी पढ़ता है। ख्वाबों में हदायत और ज़ियारत नसीब होती है, दुआएं कबूल होती हैं, मुश्किलात खत्म हो जाती हैं, रूहानी मकाम में बुलंदी मिलती है, दिल नरम हो जाता है, घरेलू झगड़े खत्म होते हैं, घरों में खुशबू और नूर आता है, दिलों का जंग दूर होता है,
تو درود خضری خزانوں کی کنجی ہے، درود خضری مقدر بدلنے والا ذکر ہے، درود خضری محبوب کی رضا ہے، درود خضری اللہ کی رحمت کی بارش ہے۔ سامعین کرام، ایک بہت بڑی بیماری جو آج ہر گھر میں نظر آ رہی ہے وہ دل کا بے سکون ہونا ہے۔ رات کو نیند نہیں آتی، ذہن بے چین، دل بھاری اور آنکھوں میں اداسی بسی رہتی ہے۔ مگر حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جو بندہ دل سے، ادب سے، محبت سے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم پڑھتا ہے، اسے دل کا اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ جیسے قرآن میں آیا، یاد رکھو دلوں کا سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ اور کیا درود خضری اللہ کا ذکر نہیں؟ کیا یہ ذکر محبوب نہیں؟ کیا یہ ذکر رحمت للعالمین نہیں؟ جب یہ درود دل سے نکلتا ہے تو دل کے اندر سکون، ٹھنڈک اور محبت کی لہریں دوڑ جاتی ہیں۔ تو جو لوگ زندگی میں رکے ہوئے محسوس کرتے ہیں، کوئی کام بند نہیں رہا، دعا قبول نہیں ہو رہی، رزق کی تنگی ہے، رشتوں میں الجھن ہے یا روحانی ترقی نہیں ہو رہی، تو وہ ایک بار، صرف ایک بار درود خضری کو پورے یقین، اخلاص اور ادب سے پڑھنا شروع کریں۔ پھر دیکھیں خواب میں ہدایات ملیں گی، زیارات نصیب ہوں گی، دل روشن ہوگا، اللہ کے راز کھلنے لگیں گے۔ حضرت واصف علی واصف رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو درود کا راز پا گیا وہ دنیا اور آخرت کا راز پا گیا۔ سبحان اللہ، یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے میں نے خود بھی تجربہ کیا ہے اور ہزاروں سننے والوں نے بھی۔ تو درود خضری پڑھنے والے کے لیے اللہ عزت کے دروازے کھول دیتا ہے، لوگ اس کی قدر کرتے ہیں، اس کی بات میں اثر آ جاتا ہے، اس کے چہرے پر نور آ جاتا ہے۔ جیسے فرمایا گیا ہے، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے۔ تو جو بندہ 1000 بار درود خضری پڑھتا ہے وہ کس درجے کا محبوب ہو جاتا ہے۔ ایک بھائی نے مجھے لاہور سے لکھا، ہمارے گھر میں بہت عرصے سے لڑائی جھگڑے تھے، چھوٹے چھوٹے مسائل بڑے بن جاتے، لیکن میں نے روزانہ 313 بار درود خضری پڑھنا شروع کیا۔ وہ کہتے ہیں صرف 11 دنوں کے اندر ایسا محسوس ہونے لگا جیسے گھر پر کوئی نورانی چادر تنی ہوئی ہے، جیسے سکون کا فرشتہ ہمارے گھر میں اتر آیا ہے۔ اور وہ دن ہے، اور آج کا دن ہے، الحمدللہ ہمارے گھر میں ایسا امن ہے کہ دل کرتا ہے بس شکر ادا کرتا رہوں۔ تو جو انسان بار بار درود خضری پڑھتا ہے اس کا دل دھل جاتا ہے۔ یہ درود توبہ کی چابی ہے، یہ درود اصلاح نفس کا وسیلہ ہے۔ جس کی زبان درود سے تر ہو جاتی ہے اس کے دل سے آہستہ آہستہ گناہ دور ہونے لگتے ہیں۔ جیسے وضو جسم کی پاکی ہے، ویسے درود دل کی صفائی ہے۔ اور یاد رکھیے درود وہ لباس ہے جس میں لپیٹ کر گناہگار بھی ولیوں کی صف میں جا کر کھڑا ہوتا ہے۔ تو محترم ناظرین اکرام، ایسے کئی افراد سے میں نے خود سنا ہے کہ درود خضری پڑھنے کے بعد خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے، انہیں کسی مشکل کا حل خواب میں بتایا گیا ہے، یا روحانی ہستیوں کی صحبت نصیب ہوئی ہے، یا دل پر نورانی کلمات القاء ہونے لگے ہیں۔ یقین جانیے یہ صرف کتابی باتیں نہیں، یہ حقائق ہیں، اور یہ ہر اس بندے کو نصیب ہو سکتی ہیں جو دل سے درود خضری پڑھے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ یا اللہ ہمیں درود خضری کا عاشق بنا دے، یا اللہ ہمیں ادب والا بنا دے، یا اللہ ہمارے گھروں میں نور، محبت، رزق، صحت، ایمان اور برکتیں نازل فرما۔ یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہمیں خواب میں
اور حقیقت میں نصیب فرما۔ یا اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کے لیے درود خضری آخرت میں سفارشی بن جائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔